अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, आज जिस टॉपिक को लेकर, जिस मौजू को लेकर मैं आप लोगों के बीच हाज़िर हूँ वो है नमाज के आखिरी कायदे में सलाम फेरने से पहले हमारे अपने हाथों को कैसे रखेंगे और उंगली का इशारा कितना बार करेंगे, क्या सही है क्या गलत है, सुन्नत के ख़िलाफ़ क्या है। आइए हम इन तमाम मसाइल कुरान और हदीस की रोशनी में देखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को कहने सुनने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाए, आमीन। मुहतरम नाज़रीन, बहुत मशहूर रिवायत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी हदीस कि काना यतहर्रकु फ़िस्सलाह, रवाहु तिरमिज़ी, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में अपनी उंगली का इशारा बराबर किया करते थे। और लफ्ज़ काना दाखिल है, अरबी पढ़ने वाले हजरात जानते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर मुसलसल कंटिन्यू नमाज में उंगली का इशारा करते थे, न ज़्यादा तेज़ न ज़्यादा आहिस्ता। मुहतरम नाज़रीन, आज के लोगों का ये ख्याल है कि नमाज के अंदर एक ही बार करना है, लेकिन मेरे भाइयों, जब वो नमाज के अंदर तहियात पढ़ते हैं तो तहियात के अंदर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह आता है, तो अशहदु अल्ला इलाहा पे उठाते हैं और इल्लल्लाह पे उंगली को गिरा देते हैं। तो ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है, ऐसा हदीस कुरान से कहीं से साबित नहीं है। ये सुन्नत के ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही ज़्यादा रिवायत में बहुत ही ज़्यादा हदीसें मौजूद हैं। आइए, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं कि जब मैंने देखा कि नमाज के दौरान कि कंकरियों से खेल रहा था, जब फारिग हुए तो उन्होंने मुझसे उससे मना फरमाया और कहा ऐसे किया करो जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। उन्होंने फरमाया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में बैठते तो अपने दाएं हाथ को अपने दाएं रान पर रखते और फिर सारी उंगलियां बंद कर लेते, फिर उसके बाद अपने अंगूठे के साथ वाली शहादत वाली उंगली से इशारा करते थे और अपने बाएं हाथ को अपनी बाएं रान पर रख लिया करते थे। सुनन अबू दाऊद हदीस नंबर 987। आइए, और बहुत सारी रवायत है। दूसरी रकात, ये मुस्लिम की रवायत है, हदीस नंबर 112 कि दूसरी रकात के बाद दूसरे सजदे के बाद तशहुद के लिए बैठ जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना दाहिना हाथ दाएं घुटने पर और बायां हाथ बाएं घुटने पर रखते थे। मुस्लिम की रवायत है। और आइए मज़ीद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ की उंगलियों से 53 का अदद यानी हल्का बना लेते और उसके बाद शहादत वाली उंगली से इशारा करते थे। ये रवाहुल मुस्लिम हदीस नंबर 115, यानी इशारा करते हुए दुआ करते थे। और बहुत सारी रिवायत के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के अंदर उंगली का इशारा करते, शहादत वाली उंगली का शब्बाबा का इशारा करते, तो उसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ भी पढ़ते थे। साबित ये हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों हाथ अपने दोनों रानों पर रखते और अंगूठे को अपने बीच वाली उंगली के अंदर हल्का बना रखते और इस तरह से 53 की तरह बना लेते और उंगली से इशारा करते। तो ये मुस्लिम की रवायत हदीस नंबर 113। और बहुत सारी रवायत है। हज़रत अबू अय्यूब ने नाफ़े से और उन्होंने हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशहुद में बैठते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना बायां हाथ बाएं कंधे बाएं घुटने पर और अपना दायां हाथ अपने दाएं घुटने पर रखते और उंगलियों से 53 की गिरह बना लेते और अंगुष्ठ शहादत यानी उंगली शहादत वाली उंगली से इशारा करते थे। सही मुस्लिम की रवायत हदीस नंबर 1013।
محترم ناظرین، اور آئیے بہت ساری روایت حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں نے اپنے دل ہی میں سوچا کہ میں ضرور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نماز کو غور سے دیکھوں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نماز ادا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نماز ادا کرتے۔ چنانچہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا، آپ کھڑے ہوئے، اللہ اکبر کہا، اپنے دونوں ہاتھ کو انگلی کاندھے اور کان کے برابر ہاتھ کو اٹھایا اور رفع الیدین کیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائیوں، میرے ناظرین، آپ یہاں پر یہ سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ جب ہم نماز کی شروعات کرتے ہیں، ابتدا کرتے ہیں، تو اپنے ہاتھوں کو کیسے رکھنا ہے، رفع الیدین کیسے کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں عموماً کہ جب وہ رفع الیدین کرتے ہیں تو اپنے ہاتھوں کو، اپنے انگوٹھے کو کانوں کے نیچے سے ٹچ کر لیتے ہیں۔ یہ ارتھنگ لگانا نہیں ہے میرے بھائیوں، اس کو اس طرح سے جو سنت سے ثابت ہے اس طرح ہمیں رفع الیدین کرنا ہے، ایسے یا ایسے اس طرح نہیں کرنا ہے، کان کے اندر ٹچ ہی نہیں کرنا ہے، یہ سنت کے خلاف ہے۔ صحیح رفع الیدین یہ ہے کہ اپنے کاندھے اور کان کے بیچ میں اپنے ہاتھ کو اٹھائے اور یہ رفع الیدین کرے۔ رفع الیدین کی بہت ساری روایت موجود ہے، بخاری ہے، ہر سند سے ثابت ہے۔ محترم ناظرین، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے نماز کے طریقے کو بتلایا۔ جب وہ صحابی دیکھے تو وہ ہر نماز کے طریقے کو سمجھ گئے، اور آخر میں انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دایاں ہاتھ دائیں ران پر اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر رکھے ہوئے تھے، اور اپنے ہاتھوں کو ترپن کی گڑھ بنا کر، حلقہ بنا کر کے شہادت والی انگلی سے، شبابہ سے یہ حرکت دیا کرتے تھے، اشارہ کرتے تھے۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ یہ شیطان کو یہ ضرب لگتا ہے، چوٹ لگتا ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ بہت سارے صحابی دو دو ہاتھ اٹھانے لگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آحید کہ ایک ہی کافی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری فرمان ہے، تو یہ انگلی کا اشارہ کرنے سے شیطان کو ضرب لگتا ہے، چوٹ لگتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری حدیث جو آپ نے سنی ہے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ محترم ناظرین، بہت سارے لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں کہ جب وہ اپنے گھوڑے کو دوڑاتے ہیں، نماز کے اندر کسی کو دیکھتے ہیں سنت پر چلتے ہوئے، حدیث کے اوپر عمل کر کے نماز پڑھتے ہوئے، یعنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ کرنے کا حکم دیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا ہے، تو ایسے سنت پر عمل کرتے ہوئے نماز پڑھنے والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ گھوڑا دوڑا رہا ہے۔ میرے محترم ناظرین، یہ مذاق اڑانا ہوا، جس نے سنت کا مذاق اڑایا اس نے نبی کا مذاق اڑایا۔ محترم ناظرین، جس نے نبی کا مذاق اڑایا اس نے اللہ کا مذاق اڑایا۔ تو دین کے اندر، یہ دین کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، اس کے اندر محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد ہی بہت سارے لوگ اس میں بولنے کے لیے محنت کرنا ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، ایسے تو بہت سارے جاہل مفتی ملیں گے، لیکن جو صحیح بات ہوگی بہت ہی کم لوگوں تک پہنچتی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اور آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی پریشانیوں کو دور کرے، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما، اور جو روحانی بیماری، جسمانی بیماری میں ملوث ہیں اور جو درد میں مبتلا ہیں، اللہ ان سب بیماریوں کو، ان سب درد کو اللہ دور کر دے، شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
جو بھی دشمن ہے میرے سلف کا